बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अभी जो सूरत हाल मुल्क की चल रही है, ये सब समय से हम 90 की दहाई में जी रहे हैं। आज एंकर इमरान रियाज की रिहाई हुई, पूरा पाकिस्तान खुश है और अल्हम्दुलिल्लाह सारे खुश है कि वो ईद मना रहे हैं अपनी फैमिली के साथ, बल्कि अवाम के साथ भी। जस्टिस बाकिर नजफी ने कहा कि आपकी दाढ़ी बड़ी हुई है, ये अच्छी नहीं लग रही। जाहिर सी बात है, सब उनकी वीडियोस देखते हैं। उन्होंने आगे से कहा कि मैंने कुर्बानी की वजह से ये दाढ़ी बढ़ाई है और जैसे ही ये हो जाएगी तो मैं इसको रिमूव कर दूंगा। अब ये उनकी जाती बात थी। अब ये आज सूरत हाल हुई है जो इंडिकेट कर रहा था कि उनको जाने के ऑर्डर मिल सकते हैं। अभी वो वापस नहीं आए और अंदाजा कीजिए कि इसके बाद सूरत हाल ये पैदा होती है कि सभी इब्राहिम पर नामालूम अफराद हमला करते हैं। यानी आप ये सोच लें, अयाज अमीर पर हमला, इस पर हमला, उस पर हमला, उसके बाद यहाँ पर हमला। आज आप देख लें कि जो सूरत हाल असल पैदा हुई है वो ये है कि पूरे मुल्क के अंदर ये बेचैनी पाई गई है। प्लान तो ये था कि इमरान रियाज को अगले 1.5-2 माह के साल तक भी नहीं छोड़ना। तो उसके बाद मामला क्या हुआ कि अचानक इनको छोड़ना पड़ा और सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब। देखिए, दो चीजों को आप समझिएगा। होता यूं है कि सबसे पहले जो कहानी है कि अवाम का आ गया प्रेशर। इन्होंने जब इमरान रियाज को गिरफ्तार किया तो ये प्लान ये था कि पाकिस्तान के अंदर सारे चुप कर जाएंगे। उस बंदे को जब हम एक शहर से दूसरे शहर, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे लेकर जाएंगे तो अवाम तंग आ जाएगी। अब उसका उल्टा काम हो गया और जब अवाम उसके साथ खड़ी होगी, जब ये एक शहर से दूसरे शहर, दूसरे तीसरे लेकर जा रहे थे, तो लोगों ने काम ये करना शुरू किया कि सोशल मीडिया पर वो हीरो से सुपर हीरो बन गया। वो पहले हीरो थे, वो हीरो से सुपर हीरो बन गए। अब मीडिया के एक सेक्शन इमरान रियाज को पसंद नहीं करता। उसकी वजह यह है कि वो सड़ते हैं उससे, वो जेलस होते हैं। कहानी ये है। अब हकीकत टीवी ने कुछ अरसा पहले, जब हम 6-7 दिन नहीं वीडियोस बना सके, तो वो जश्न मना रहे थे। आम आवाम परेशान थे, लेकिन ये लोग जश्न मना रहे थे। क्यों? क्योंकि जलते हैं, सड़ते हैं। किसी की जो कोई आगे चला जाए या कोई अवाम के साथ राब्ता होता तो बर्दाश्त तो नहीं होता। यही सूरत हाल थी। अब अवाम के अंदर इमरान रियाज उस जमीन से आसमान तक पहुंच गई उनकी पॉपुलैरिटी। यानी इन्होंने इमरान खान के साथ भी यही किया। 8% से उठकर उस बंदे की 75% पॉपुलैरिटी चली गई। इमरान रियाज का मामला ये हुआ कि उसके बाद जिनको गालियां पड़ रही थी, हुकूमत को पड़ रही हो, पुलिस को, किसी और को, वो 1000 गुना ज्यादा उसमें इजाफा हो गया। यानी जो नई भी सूरत हाल सामने आनी थी वो भी आ रही। उनकी नमाज पढ़ते हुए तस्वीर आ रही है, उनका आना जाना, स्माइल करते लोग उनके साथ खड़े हुए। उस बेचारे ने जो वहां पर तकलीफ सही है, एक चीज आपको नजर आएगी उस बंदे के अंदर कि वो बंदा बड़ा आजिज है। आपको ये चीज नजर आएगी। यानी इतने वो सही फाइनेंशियली बड़े स्ट्रांग है, उनके कनेक्शन भी हैं हर लिहाज से, लेकिन आपको उनके अंदर कोई मैं वाला लफ्ज नजर नहीं आएगा। ये उनकी पॉपुलैरिटी इंक्रीज करने में उसने किरदार अदा किया। अब हुआ यूं है कि प्लान ये था कि उसको जलील करना है। अब जलील करने का मामला यह हो कि उल्टा इनके खिलाफ सारा काम चला गया। यानी जो पॉपुलैरिटी उसकी पहले नहीं थी वो आसमान पर चली गई और लोग मजीद इनके खिलाफ हो गए। अब इनको समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। पंजाब पुलिस का जो मामला था एक जगह, यानी आप सोच ले, एक ही FIR आपने 18 जगहों पर की और फिर अदालत के अंदर रिमार्क्स आ रहे हैं कि जज तारीफ कर रहा है कि जी बिल्कुल ठीक है। वीडियोस चलाई गई, उसमें ना तो फौज के खिलाफ कोई बात थी, ना किसी तरह से कोई आर्मी चीफ के खिलाफ कोई बात थी, ना जनरल फैज के खिलाफ थी, ना ही वहां पर किसी तरह की कोई किसी भी इदारे के सरबराह या किसी के खिलाफ कोई बात थी। तो जब वीडियो चलती है तो वो ढूंढते रह जाते हैं। अब वहां पर आप बताइए, आर्गुमेंट दे रहे हैं। जज का काम ये होता है कि उसने आर्गुमेंट सुनने, सबूत देने, उसके बाद उसने फैसला करना है। अब यहाँ पर वो देख रहे हैं कि बेइज्जती हो रही है, सोशल मीडिया पर खबर आ रही है, हकीकत टीवी पर वीडियोस बन रही हैं, सदीक जान बात कर रहे हैं, उसके अलावा दूसरे तीसरे जितने सहाफी हैं, रिपोर्टर्स हैं, वो सारे के सारे लगे। आरिफ हमीद भट्टी, समी इब्राहिम, वहां पे चकवाल से अली अवानी, सारे जितने रिपोर्टर जो सब कुछ थे वो सारे लगे हुए। अब इस सूरत हाल में हुआ क्या, इनको लेने के देने पड़ गए। जो पहले गालियां पड़ी थी वो मजीद गाली, लोग बजाय के दबने के वो मजीद उठना शुरू हो गए। इनको ये समझ आ गई कि मामला अब गेम हमारे हाथ से निकल चुकी है। इस बंदे को अगर नहीं छोड़ा तो अवाम मजीद ज्यादा खराब होगी। और देखिए जो श्रीलंका के हालात इस वक्त पैदा हो गए हैं, अवाम आ गई है सड़कों के ऊपर और अवाम सड़कों पर आ गई है तो रिएक्शन तो पहले से ज्यादा खतरनाक है। जब रिएक्शन पहले से ज्यादा खतरनाक है तो इनको तो समझ ही नहीं आ रही कि करना क्या। तो जो प्लान बना था और जिसने स्क्रिप्ट लिखा था ये सारा करना, वो प्लान उल्टा हो गया। नून लीग के जिस बंदे ने तमाशा सारा बीच में डालकर करने की कोशिश की कि मजीद आगे बढ़ेंगे, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के इमरान रियाज गद्दार है, फलाना है। अब आप ये देखिए कि अजहर सिद्दीक जाकर वो क्या दलाइल वहां पर दे रहे हैं
وہ وہاں پر دلائل یہ دے رہے ہیں کہ ریاستی ادارے یعنی اگر فوج ہے تو ان کے سے جو ترجمان ہے یا ان کی طرف سے کوئی بھی بندہ آتا ہے وہ آ کر بطور بہاف کے اوپر وہ پٹیشن فائل کر سکتا ہے. عام بندے کا تو کنسرن ہی نہیں ہے. تو جو مدعی تھے جنہوں نے ایف آئی آر کٹوائی وہ کدھر ہیں؟ اب یہ سارے کویشچن جب اٹھے تو لینے کے دینے پڑ گئے. اب سوشل میڈیا پر پڑ رہی ہیں گالیاں. آپ جانتے ہیں اس وقت ڈسکس کیا ہو رہا ہے؟ ٹویٹر بند کر دو, یوٹیوب بند کر دو, فیس بک بند کر دو. یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ اگر عوام کا غصہ ہم ٹھنڈا نہیں کر پاتے تو اس کا یہی حل ہے. آپ امپورٹڈ حکومت جو یہاں پر مسلط ہوئی ہے اس کو ہٹا دیں, عوام کو ریلیف مل جائے. عوام کو کیا ضرورت ہے؟ معاملات اگر یہاں تک پہنچ چکے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ چیزیں طے کر لیں آپ بیٹھ کر. اب جو صورتحال پیدا ہوئی ہے کہ عمران ریاض کو دبا رہے تھے, اب اس کی خبر نکل کے آ رہی. یعنی آپ سوچیں کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ایک ملزم جا رہا ہے, اس کی گاڑی ایک شہر سے دوسری شہر ہے, 7 رپورٹر جا رہے ہیں, وہ وہاں پر جا کر ویڈیوز بنا رہے. جب یہ لگا تو پولیس کو بھی سمجھ آ گئی اور جنہوں نے اس کو رکھا تھا کہ یار یہ تو اسکرپٹ الٹ گیا ہے. پرابلم کہاں آ رہی ہے؟ پرابلم یہ آ رہی ہے کہ جو لوگ ہائر کیے گئے ہیں, جو یہ سارا اسکرپٹ لکھ کر دیتے ہیں کہ جی یہ ہوگا ہم ایسے کریں گے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے 90 کا دور نہیں. دیکھیے آپ کمپنیز ہائر کرتے ہیں بڑی بڑی, آپ کہتے ہیں کہ جی ہمارے حق میں بات کرنی ہے آپ نے فلاں. کیسے ہو سکتا ہے؟ عوام کی نبض پر آپ ہاتھ رکھیں, ان کا مزاج کچھ اور کہتا ہے, عوام کچھ اور چاہ رہی ہے. آپ اس بندے کو دبا رہے ہیں, وہ باؤنس بیک کر کے وہ اوپر آ رہا ہے. آپ بتائیں کیا ملا؟ اس سے بہتر تھا آپ اس بندے کو جیل میں نہ ڈالتے, آپ اس بندے کو جیل میں نہ ڈالتے, وہ سپر ہیرو نہ بنتا اور اس کے بعد یہ معاملہ مزید. اب تو 10 سے کھڑے ہو گئے ہیں. اب لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے ساتھ یہ ہوگا تو بہت سارے لوگ آ جائیں گے ہمیں چھڑانے کے لیے, ہمارے لیے آواز اٹھائیں. یہ سوشل میڈیا کا دور آ چکا ہے. کب تک آپ کریں گے؟ اب پھر پلان یہ ہوا کہ جی سوشل میڈیا پر اگر ہم یہ چیزیں مینیج نہیں کر پائے تو اس کو بند کر دیں. اب آپ بتائیں کہ آپ بند کر سکتے ہیں؟ لوگوں کا جو غصہ یہاں پر نکلا وہ پھر کہاں پر نکلے؟ سری لنکا کے حالات دیکھ لیں. آپ یہ دیکھیں کہ آج آرڈر آ گیا ہے کہ جی آپ نے وہاں پر خبر نہیں چلانی سری لنکا کی, کہ جی عوام وہاں پر جا کر صدارتی محل پر قبضہ کر لیا ہے, سڑکوں پر نکل آئے ہیں, عوام وہاں پر سوئمنگ پول کے اندر گھس گئے ہیں, وہ صدارتی محل کے اندر ہو یا وہ وزیر اعظم ہاؤس, یعنی وہ ہر جگہ چلے گئے تو وہ چھوڑ نہیں رہے کسی کو. اب آپ ذرا اندازہ کر لیں کہ ایسی صورتحال میں پوری دنیا میں خبر چل رہی ہے. ہمارے یہاں پر کیوں ڈر ہے؟ بتائیں کس چیز کا ڈر ہے؟ ڈر کیا ہے؟ کیونکہ عوام جاگ گئی ہے. اب عوام کو نہیں پتا کہ ہو کیا رہا ہے. دیکھیں ایک بندہ یہ کہتا ہے کہ میں اپنے بچوں کا پیٹ کاٹتا ہوں, مجھ سے ٹیکس لیا جاتا ہے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی. پیٹرول کی مد میں کریڈٹ کارڈ یوز کرتا ہوں, موبائل کارڈ یوز کرتا ہوں, میں کسی جگہ سفر پر جاتا ہوں, ہوٹل میں کھانا کھاتا ہوں, میں کوئی کپڑے خریدتا ہوں, ساری جگہوں پر ٹیکس جاتا ہے انڈائریکٹلی. کہتے ہیں جی عوام ٹیکس نہیں دیتی, اور جتنا عوام ایک ٹافی بھی کھائے وہ ٹیکس دیتی ہے. تو آپ یہ بتا دیں کہ اس کے بعد کیا صورتحال پیش آتی ہے؟ اس کو ریلیف کیا ملتا ہے؟ 0/0. تو وہ کہتا ہے میرا ٹیکس جا کہاں رہا ہے, یہ اتنے بڑے بجٹ مل رہے ہیں, پولیس مجھے کبھی ریلیف نہیں دیتی, میرے ملک کے ساتھ جو ہو رہا ہے مجھے عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا, تو میں کہاں پر جاؤں؟ تو عوام کے اندر غصہ آ رہا ہے. اب وہ غصہ آ رہا ہے تو کہہ رہی جی غصے کو روکو. اب بھائی کیسے روکیں؟ کرتوت ٹھیک کر لیں تو غصہ رک جائے گا. یہ جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے, خدا کا واسطہ ہے اس کو سمجھے. یہ پریشر عوامی آیا ہے تو عمران ریاض آج رہا ہوئے, میڈیا نے تو اس کو رہا نہیں کروایا, یہ صرف سوشل میڈیا نے کروایا ہے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.